हर साल की तरह इस मर्तबा भी चमन शहर में ईद उल फितर से कबल बाजारों को रवायती अंदाज में चिरागा करके सजाया गया है। ताहम दुकानदारों का कहना है कि हालिया महीनों में खाने पीने की अशिया की कीमतों में तेजी से इजाफे के बायस लॉकडाउन और बावे दोस्ती की बंदिश की वजह से लोगों की कुव्वत खरीद बुरी तरह मुतासर हुई है, जिसके बायस बाजारों में हकीकी खरीदारों की कमी है। इस साल बड़ी दुकानों के अलावा ईद पर चूड़ियाँ और मेहंदी बेचने वाले भी बाजारों में अपने छोटे स्टालों को सजाए खरीदारों के इंतजार करते दिखाई देते हैं। मजीद तफसील बताते हैं चमन से हमारे GNI न्यूज के ब्यूरो चीफ हबीबुल्ला बशर दोस्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान हबीबुल्ला बशरदोस्त एक बार फिर आपकी खिदमत में सरहदी शेर चमन जिला किला अब्दुल्ला से मेन बाज़ार पे, जहाँ पे पहले इस दिनों में बहुत रश हुआ करता था, लेकिन इन दिनों में यहाँ कोई रश नहीं है, क्योंकि दुकानदार हजरात कभी सुनने में आ रहा है कि लॉकडाउन और वबा दोस्ती की बंदिश की वजह से यहाँ दुकानदारों की दुकानदारी पर बुरे असरात मुरतब हुए हैं, जिनसे उन लोगों का कहना है कि हमारी कारोबार को बहुत नुकसान हुआ है, जिस हमें सख्त मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त में मेन बाज़ार में मौजूद हूँ, जहाँ पे इस दिनों में ईद की बहुत रश हुआ करता, लेकिन इस दिनों में अभी इतना रश नहीं है जैसी फैले थे। पहले इस दिनों में इन दुकानों में ऐसी रश हुआ करता था, जो बड़ी तादाद में यहाँ पे लोग जो है ना सेल करते थे, यहाँ पे जो है ना शॉपिंग करते थे, फैमिलीज आते थे, लेकिन आजकल यहाँ फैमिलीज और सेल करने के लिए कोई नहीं आता है, क्योंकि बाबे दोस्ती की बंदिश की वजह से आजकल किसी के पास पैसे नहीं है। जब पैसे ना हो तो शॉपिंग कहाँ से लेंगे। इस वक्त मैं मेन बाज़ार में मौजूद हूँ, कोशिश करके यहाँ की दुकानदारों से बात करते हैं, कोशिश करके उर्दू में करते हैं, अगर उर्दू ना हो तो पश्तो में भी बात करते हैं, बाद में हम ट्रांसलेट करते हैं। हमारे साथ हमारे प्रोग्राम को देखते रहे। दरअत हुआ है चे दबाब दोस्ती चिकम बंदश थी दा कोरोना कम लॉकडाउन दी मतलब दा दबाब दोस्ती बंदश थी दस्ती दुकानदारी बानी सह हसरात मुरतब कड़ी जिच गोरम दल तरश नस्त दा पखवा फरकम दा फरोश काल फरकम रश दल तनस्त दा खुदा दी रोड दा कम बॉर्डर दरवाजा छ बंद दा मख यो सद लार्ज बेला वाला कारोबार न बेला वाला दुकानदार बेला वाले सर्श परोश काल दा शपी मतलब मुर रोड बानी इंसानान तादाद न जायदे سش کال ور دا غی د شپې یو لس بجې دا غړې اچې نه ضرورت ګرځه خالي ولار دي او دکانداران از دغه وایار یعنی اخیسی یو موږ وکوڅه تو ان حواله سے پدا والا باندې ته څه ویل غواړې د انسانانو د ګورنمنت سره څه مطالبه کول غواړې ګورنمنت سره مطالبه غواړم چې دا لانګډون ختم کړي دزمر پر شهر باندې ډیر تاثیر اچولې دي اجي ایک اور شهري میرے ساتھ اس وقت موجود ہے کوشش کر کے ان سے جو ہے نا اردو میں بات کرتے ہیں اگر اردو نہ ہو تو پشتو میں بھی چلے گا در اتو ہے چ لاک ڈاؤن سے تاثرات سی پر کوانو کھڑی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم تاثرات زیادہ کھڑی دی بارڈر بند دزمر کاروبار بند دزمر کرایے را پسی دی او دا لاک ڈاؤن ختم سی او دا سی ختم سی کاروبار دی لاس او دا کم کرایے چ مطلب دا کرایہ داران تی تن در ماپی دی تم یو گزارش وکش کرایہ درما دی تہ مردا گزارش لکو مرتا یو کرایہ فرش دا کوری ودان خو بیا مر کاروبار نو ولار دی مردا خاص کو مر کاروبار है تاجر کا یہ کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن اور باب دوستی نے ہمارے شہر پر بہت اثرات مرتب کی ہیں ڈیلی کی بنیاد پر جو غریب طبقہ 24 سے 25 ہزار بارڈر کراس کر کے کچھ کماتے تھے آج وہ بے بس بیٹھے ہوئے ہیں اپنے گھروں میں 75 دن سے لوگوں کی جو ہے نا گھروں میں چولہے نہیں جلے ہیں تو جس کی وجہ سے ہماری دکانوں پہ جو ہے نا گاہک نہیں آتے ہیں جب گاہک نہ ہو تو ہماری دکان کی سیل کیسی ہوتی ہے تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پوری طور جو ہے نا لاک ڈاؤن کو ختم کیا جائے تاکہ اس عید کی چھٹیوں میں جو ہے نا عید کی رونقیں واپس بحال ہو جائے اور فیملی جو ہے نا بازار میں آ جائے اور اپنی چیزیں لے کر جائے اور اپنے بچوں کو وہ چیزیں خرید کے جو عید الفطر میں اس کو پہنائے